अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद रमज़ान और आप देख रहे हैं लम्हा न्यूज़। नाजरीन, फीमेल टिकटॉकर्स की लीक वीडियोस, बेहयाई, ज़ूम आइनी शॉर्ट्स और जुमले, टिकटॉक पर पाबंदी और बीगो बंद। पंजाब असम्बली में टिकटॉक पर पाबंदी के लिए करारदाद भी आ गई है। इसी सिलसिले में हम मौजूद हैं MPA सिमाबिया ताहिर के साथ, जो कि स्पोक्स पर्सन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब भी हैं। टिकटॉक पर पाबंदी के लिए पंजाब असम्बली में भी करारदाद आ गई है। इसी सिलसिले में हम मौजूद है MPA सिमाबिया ताहिर के साथ, जो कि स्पोक्स पर्सन ऑफ गवर्नमेंट ऑफ पंजाब भी है। आइए इनसे पूछते हैं कि इनको टिकटॉक पर क्या इतराज़ात है। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम सलाम। मैम, सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया टाइम निकालने का। मैम, बीगो बंद हो गई है, टिकटॉक पर पाबंदी लगने जा रही है, तो टिकटॉकर स्टार्स का कहना है कि क्या पाबंदी लगने के बाद आपको सुकून मिल जाएगा? देखिए जी, थैंक यू सो मच, आप लोगों ने जो है मेरा स्टैंस लेने के लिए आप लोग यहाँ पे आए। देखिए, बात ये है कि कोई भी ऐसी चीज़ कि जो कि आपके ज़रिए किसी दूसरे इंसान को नुकसान पहुँचाए, ठीक है, उस पर बैन लगना बहुत ज़रूरी है या उस पर पाबंदी होना बहुत ज़रूरी है। देखिए, जहाँ तक टिकटॉक का सवाल है, आप मुझे बता दीजिए, पहली बात ये कि कोई SOPs हो इनकी। दूसरी बात ये कि जिस किसी का दिल करता है वो किसी के भी बारे में, किसी की भी उस पर कोई भी बात कर जाता है, ठीक है। और इसी चीज़ की वजह से आजकल जितनी जो है सुसाइड कमिट हो रही हैं, क्या जो है वो हमें बीइंग अ पार्लियामेंटेरियन, क्या जो है मैं उस पर खामोश रहूँ, मैं कुछ ना बोलूँ? आई थिंक कि ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ठीक है, कि अगर मैं पार्लियामेंट में आई हूँ तो एज एन MPA, और फिर सबसे बढ़कर ये कि एज अ स्पोक्स पर्सन फॉर पंजाब गवर्नमेंट, कम अज़ कम जो मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं उनको मुझे निभाना चाहिए और हर सूरत में चाहिए, चाहे उसके लिए जितनी मर्ज़ी मुखालफत हो। आई डोंट केयर अबाउट दैट। ये क्या हुआ कि आप जो है किसी की जो है मतलब गलत वीडियोस, ठीक है, फहाशी से भरी वीडियोस या बेहयाई से भरे अल्फाज, और वही जिस तरह आपने शुरू में कहा कि जूम आनी अल्फाज या जूम आनी शॉर्ट्स आप किसी के लेके और आप उसको जो है दुनिया के सामने आप वो रख देते हो। आपको ये एहसास नहीं है कि किसी की इज़्ज़त बेइज्जती का ये वो है, आप किसी को इंसल्ट कर रहे हो, ठीक है। हर इंसान की एक सेल्फ़ रिस्पेक्ट होती है जिसको आप डैमेज कर रहे हो। तो ऑब्वियसली जब आपके पास जो है वो अखलाकियात का दायरा जो बिल्कुल ख़त्म हो चुका है, तो उस पर जो है कुछ ना कुछ पाबंदी लगना बहुत ज़रूरी है। अच्छा मैम, बजाय टिकटॉक पर पाबंदी लगाने के हम वो नेगेटिव कंटेंट बनाने वालों पे क्यों नहीं पाबंदी लगाते? नहीं, देखिए, नेगेटिव कंटेंट वही टिकटॉकर्स ही तो बना रहे हैं, और कौन बना रहा है? आप मुझे ये बताइए ना कि एक छोटा सा बच्चा है, उसको भी टिकटॉक यूज़ करनी आती है, आप उसको कैसे कंट्रोल करेंगे? मैं एक प्रोग्राम जो है यहाँ पर एक चैनल पे आता है जिसमें टिकटॉकर्स का ही वो शो है, ठीक है, टिकटॉक के नाम से उनकी वो वीडियोज़ वहाँ पे दिखाई जा रही होती हैं। मैंने आज दिन तक कोई एक वीडियो उस पर ऐसी नहीं देखी कि जहाँ पे मुझे ये फ़ील हुआ हो कि ये कोई पॉजिटिव चीज़ जो है वो ये दुनिया को दे रहे हैं। उस सल्तनत उस्मानिया के कैरेक्टर्स को लेके जो कि आपके इस्लामिक हीरोज़ थे, उनको लेके आप उनके अगेंस्ट जो है उनका मजाक बना रहे हो टिकटॉक पे। देखें, दाढ़ी का मजाक उड़ाना, ठीक है, कि सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है वो, और आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं वहाँ पर। आप ख़वातीन को जो है वो एक गलत अंदाज में वहाँ पर पेश कर रहे हैं। जो ये कहते हैं कि एंटरटेनमेंट है, हमारे पास कुछ करने को नहीं है, तो हम क्या करें फारिग बैठ के? आप बुक रीडिंग कर सकते हो, ठीक है, आप अपनी उन सलाहियतों को बरूए कार लाओ। अच्छा मैम, आपने टिकटॉक वीडियोस देखकर इस चीज़ का फैसला किया या आपने सिर्फ बातें सुनी थी कि ये बहुत ही फाश किस्म का मवाद? नहीं, देखिए, मैं इस चीज़ पे मैं थोड़ा सा वो करूँगी। उसकी रीज़न ये है कि यहाँ पर TV पर एक प्रोग्राम आता है बाकायदा, ठीक है, जिसमें जो है हमारे एक बहुत जो है काबिल एक हमारे एक्टर हैं, ठीक है, कि जो कि उसको जो है होस्ट कर रहे होते हैं। तो मैंने वहाँ पर जो है मतलब जिस तरह की वो हरकतें वो बच्चियाँ कर रही थी, या जिस तरह की वो जो 2-3 चीज़ें मैंने देखी, तो मतलब मुझे बहुत ज़्यादा उस चीज़ पे अफसोस हुआ कि हम ये क्या दिखा रहे हैं अपने बच्चों को। ये तो हमारा कल्चर नहीं है, हमारा ये तो वेस्टर्न कल्चर भी नहीं है ऑनेस्टली। और दूसरी बात ये है कि जो इसके पीछे एक बहुत बड़ी रीज़न थी वो ये थी कि एक हमारे जानने वाले ही हैं, ठीक है, हमारी अपनी उससे हैं, पार्टी से हैं, और उनकी बेटी जो है उसने जो है सुसाइड कमिट किया इस टिकटॉक की वजह से, ठीक है, कि जहाँ पर उसको ब्लैकमेल किया जा रहा था, जहाँ पर उसको उसकी नाजेबा पिक्चर्स भेजी जा रही थी, वीडियोस भेजी जा रही थी, ठीक है, और उस बच्ची ने सुसाइड कमिट किया। और इसी तरह पता नहीं कितनी लड़कियों ने सुसाइड कमिट किया है। देखें, ये सिर्फ लड़कियों की बात नहीं है, ये मेरी बात नहीं है, ये सिर्फ मेरे बच्चों की बात नहीं है, ये इस पाकिस्तान का मुस्तकबिल है,
یہ نوجوان نسل وہ نسل ہے جس نے پاکستان کو آگے جا کر سنبھالنا ہے، جس نے پاکستان کو بہتر کرنا ہے. تو اگر وہ خود کو بہتر نہیں کریں گے تو پاکستان کو کیسے بہتر کر سکتے ہیں؟ جو اتنا نان سیریس زندگی کو لیتے ہیں کہ وہ کوئی بھی ایک دوسرے کو ایسا چیلنج کر دیتے ہیں، کچھ بھی ایسا ڈیئر دے دیتے ہیں کہ جس میں دوسرے انسان کی زندگی چلی جاتی ہے، ٹھیک ہے، دوسرے انسان کو اس چیز پہ مجبور کر دیتے ہیں کہ وہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے. تو ایسی چیز کو بالکل بین ہونا چاہیے. تو آپ کے نزدیک یہ ایک انوویشن نہیں ہے ٹک ٹاک؟ دیکھو انوویشن بالکل ہے. ہم نے کبھی اس کو پہلے اس کو ڈسکس نہیں کیا تھا کہ جب تک اس پہ کوئی اس طرح کی چیز نہیں آ رہی تھی. لیکن اب اگر آپ دیکھو نا تو آپ کے وہ لوگ کہ جو اس کو پازیٹیو اس میں سینس میں یوز کریں وہ بہت لمیٹڈ ہیں، بہت کم ہیں. جو اس کو نیگیٹو اس پہ یوز کریں وہ زیادہ لوگ ہیں. ٹھیک ہے، تو ہم نے تو اس چیز کو دیکھنا ہے نا کہ کون سی ایسی چیز، کوئی بھی چیز، جیسے میں نے پہلے بھی کہا ہے کہ کوئی چیز جو پازیٹیولی اگر جو ہے وہ امپیکٹ کر رہی ہے کسی کو، ٹھیک ہے، تو اس کو آپ ضرور سراہو. لیکن اگر نیگیٹو امپیکٹ اس کا زیادہ ہے تو آپ کو اس کو بالکل ختم کرنا چاہیے. آپ کو یہ ٹک ٹاکر سٹارز اتنے برے کیوں لگتے ہیں؟ کچھ ایسے ٹک ٹاکر سٹارز بھی ہیں جو آپ کو اچھے لگتے ہوں؟ میں آپ کو ایک سچی بات بتاؤں، میں ٹک ٹاک بالکل نہ تو میں یوز کرتی ہوں، اب میرا فون چیک کر میرے ایپ بھی نہیں ہے. اور میں حیران ہوتی ہوں ان پیرنٹس پہ کہ جو اپنے بچوں کو اس طرح کی حرکتیں کرنے کی اجازت دیتے ہیں. میں صرف اتنا ان کو کہنا چاہوں گی، آپ کے پلیٹ فارم سے میری یہ ریکویسٹ ہے ان سے کہ دیکھیے، نہ تو میری آپ سے خدا نہ خواستہ کوئی دشمنی ہے، نہ ہی میں آپ کو جانتی ہوں کہ آپ کون ہیں، لیکن میں اتنا جانتی ہوں کہ آپ اس پاکستان کا، اس ملک کا مستقبل ہیں. آپ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس پاکستان کو بہتر کرنا ہے، اور آپ ہی وہ لوگ ہیں کہ جنہوں نے اپنے ٹیلنٹ سے جو ہے دنیا میں اپنا نام بنانا ہے. تو خدارہ اپنے ملک کو، اپنے ماں باپ کو، اور اپنے جو آپ کی سراؤنڈنگ میں آپ کے فرینڈز ہیں یا آپ کے نیبرز ہیں یا باقی لوگ ہیں، کائنڈلی ان کو اس چیز پہ جو ہے آپ وہ ٹارچر نہ کریں. اچھا میم، ابھی جب ہم انٹرویو کے لیے آ رہے تھے تو کسی نے آپ کے لیے ایک پیغام بھیجا کہ آپ نے تو 1 کروڑ نوکریوں کا وعدہ کیا تھا، لیکن یہ ٹک ٹاک کی وجہ سے تو آپ لوگوں کا روزگار چھین رہے ہیں. ایک تو یہ کہ ٹک ٹاک کا روزگار سے ایسا کوئی تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے لیے بہت سارے میڈیمز اور پلیٹ فارم ہے جہاں پہ وہ کام ہو سکتا ہے. دوسرا، جہاں تک 1 کروڑ نوکریوں کی بات ہے، دیکھیں ہماری گورنمنٹ جو ہے وہ اس نے آہستہ آہستہ جو ہیں وہ پلیٹ فارمز ڈیولپ کرنے شروع کر دیے ہیں کہ جن کے ذریعے ہمارے نوجوانوں کو روزگار ملے گا. انڈسٹریل زونز جو آپ کے بن رہے ہیں، ٹھیک ہے، اس میں آپ کی بہت ساری جابز آئیں گی. ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں جو ہے بہت سارے ایسے جو ہے ابھی ای سسٹم ہم سٹارٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، کہ تاکہ ہمارے جو نوجوان ہیں وہ آگے آئیں اور وہ اپنے ٹیلنٹ کو وہاں پر جو ہے وہ بروئے کار لا سکیں. تو ڈیفینیٹلی جو نوکریوں کا وعدہ کیا گیا ہے وہ عمران خان نے وعدہ کیا، اور عمران خان اپنے وعدوں کے پکے شخص ہیں جو اپنا وعدہ ضرور پورا کرتے ہیں. اور یہ بات یاد رکھیے گا کہ ہم نے اگر تبدیلی کی بات کی ہے، ٹھیک ہے، ہمیں ہماری پارٹی کو یہ کہا جاتا ہے کہ بہت ماڈرن ہے، بہت لبرل ہیں اور یہ ہیں، ٹھیک ہے، جبکہ آئی تھنک کہ ہم نے لوگوں کو زیادہ فیسلٹیز پرووائڈ کی ہیں، ٹھیک ہے، ہم نے انہیں زیادہ پلیٹ فارمز دیے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو جو ہے سامنے لائیں. تو میری کوشش یہی ہے اور ہماری گورنمنٹ کی یہی کوشش ہے کہ ہم اپنے نوجوانوں کو انگیج کریں ڈفرینٹ فیلڈس میں، کہ تاکہ وہ اپنی صلاحیتوں کو بروئے کار لاتے ہوئے نہ صرف اپنے آپ کو ترقی دیں بلکہ ملک کو بھی ترقی دیں. اچھا، حکومت نے بیگو پر پابندی لگا دی ہے، اسی طرح پب جی پر بھی پابندی لگی ہے، لیکن لوگ ابھی بھی پب جی کھیل رہے ہیں. اسی طرح ٹک ٹاک پر بھی پابندی لگنے کے بعد لوگ ٹک ٹاک بھی یوز کر رہے ہوں گے. تو پھر بات رہ جاتی ہے کہ ہم نوجوانوں کی تربیت ایسی کریں کہ وہ ایسا کنٹینٹ ہی نہ بنائیں جس سے روز روز تماشا لگے. اسی کے ساتھ اپنے میزبان محمد رمضان کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.